मेक्सिको के मशरिक में एक घना जंगल है जहां आपको दूर दूर तक सिर्फ दरख्त और दरख्त नजर आते थे। इस घने जंगल के दरमियान एक ऐसी जगह है जहां पत्थरों के दरमियान से गुजरती हुई पगडंडी जमीन के अंदर गहराई तक जाती है। माहिरीन आसार कदीमा की एक टीम ने इस गार नुमा सुरंग के अंदर जाने का फैसला किया। उन्हें यकीन था कि इस गार के अंदर कोई गैर मामूली चीज है। बगैर किसी पेशावराना सामान के इसके अंदर जाना काफी खतरा था, क्योंकि रास्ता काफी तंग था और मुकम्मल अंधेरे में घिरा हुआ था। कई घंटों की मेहनत से आसार कदीमा के माहिरीन गार के निचले हिस्से में 230 फुट नीचे तक पहुंचने में कामयाब रहे। शुरू में उन्हें कोई दिलचस्प चीज नहीं लगी, लेकिन अचानक उन्हें एक खुफिया कोठरी मिल गई जिसके दाखिली रास्ते को पत्थर से रोक दिया गया था। अब सवाल यह था कि वो खुफिया हुजरा 230 फुट नीचे किसने बनाया, एक वीरान जंगल में इस गार के नीचे, और उसे कब और क्यों सेल किया गया। हमारे YouTube चैनल पर एक बार फिर खुश आमदीद नाजरीन। मेक्सिको के मशरिक में ये घना जंगल 3 मिलियन किलोमीटर 2 में फैला हुआ है। पत्तों और शाखों के समंदर के नीचे छुपा हुआ माया तहजीब की खोई हुई दुनिया के राज है। माजी में ये पूरा जंगल माया तहजीब के तहत हुआ करता था, जहां उन्होंने बहुत से शहर बनाए थे। इस तहजीब के लोग हुनरमंद समझे जाते थे, क्योंकि कदीम मिस्रियों की तरह उन्होंने अहराम और शहर तामीर किए थे। इसके साथ वो ज़राअत, मिट्टी के बर्तन, हीरोग्लिफिक्स लिखने में भी माहिर थे। कैलेंडर साजी, रियाजी, फन तामीर और आर्टवर्क। माहिरीन के मुताबिक कदीम मायूं ने इस इलाके में कल 60 शहर तामीर किए थे, जिसमें शानदार महल्लात, अहराम और मंदिर थे। हर शहर का अलग बादशाह था, जिसे माया अपना खुदा मानते थे। अब भी उन शहरों की कुछ इमारतें बरकरार हैं, और वो अब सयाहों की तवज्जो का हिस्सा है। लेकिन इस घने जंगल में जहां सड़कों का मुनासिब जाल नहीं है, इसमें कदीम माया तहजीब के शहर, ढांचे और राज पोशीदा है। कुछ मिट्टी के नीचे दब गए हैं और कुछ दरख्तों की वजह से नजरों से ओझल है। लेकिन जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से पोशीदा माया शहर दरियाफ्त किए जा रहे हैं। माहिरीन पत्तों और शाखों के समंदर के नीचे छुपे कदीम शहरों की निशानदेही कर सकते हैं, लाइदार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए। लाइदार का मतलब है रोशनी का पता लगाना और रेंज करना। इस टेक्नोलॉजी में जमीन पर हवाई जहाज से लेजर दालें लगाई जा रही हैं। ये लेजर दालें दरख्तों को नजरअंदाज करते हुए जमीन से टकराती हैं और हवाई जहाज के सेंसर पर दोबारा झलकते हैं, और इस डेटा पर कार्रवाई करके जमीन की एक शक्ल तैयार की जाती है। ये हमारी हड्डियों की तस्वीर बनाने वाले एक्स रे की तरह है। हैरान कुन बात यह है कि अब भी माया तहजीब के 4500 से ज्यादा खंडरात दरियाफ्त हुए हैं, लेकिन माहिरीन का ख्याल है कि मायूं ने इससे ज्यादा ढांचे बनाए हैं। ये जानना अहम नहीं है कि मायूं ने कितने ढांचे बनाए, लेकिन असल मुअम्मा यह है कि माया कहाँ गए। इतने ज्यादा आबादी वाले शहरों को छोड़ रहे हैं, क्या वो पुतली हुआ में गायब हो गए? इतने हुनरमंद होने के बावजूद उनकी कमजोरी क्या थी, जिसके लिए उन्हें ये जगह छोड़नी पड़ी? लाइदार टेक्नोलॉजी के माहिरीन की मदद से पता चलता है कि जंगल के किस हिस्से में है मियान खंडरात वाक़े है, और फिर इस जगह की खुदाई की जाती है। खलीज मेक्सिको के करीब युकाटन के इलाके में माहिरीन आसार कदीमा को एक छोटे से माया गांव की बाकियात मिली है। गांव का नाम कौका है, जहां एक मकामी बादशाह ने तामीर करवाई थी। 1200 साल पहले 20,000 पत्थर के बिलाक्स का इस्तेमाल करते हुए 30 फुट लंबा अहराम। आमतौर पर माया अपने बादशाह को अहराम के अंदर एक शाही चैम्बर में दफन करते थे। यही वजह है कि माहिर आसार कदीमा ने इस अहराम के ऊपर से नीचे तक एक शाफ्ट खोदने का फैसला किया, ये जानने के लिए कि इस अहराम में कोई शाही हुजरा है या नहीं, और अगर हां तो इसमें क्या है। 21 फुट तक खुदाई के बाद माहिरीन आसार कदीमा को एक पत्थर मिला जो एक तरफ बिल्कुल चपटा था। ये पत्थर दूसरों से बहुत मुख्तलिफ था, क्योंकि माया ने अहराम की तामीर के लिए इस शक्ल के पत्थरों का इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि इसे कमरे की छत को सहारा देने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, जैसा कि इस ढांचे की छत में देखा जा सकता है। ये पत्थर इस बात का इशारा था कि इस अहराम के अंदर एक मकबरा बनाया गया था। मजीद खुदाई के बाद माहिरीन आसार कदीमा को एक ऐसी चीज मिली जिसकी वो तलाश कर रहे थे।
حیرت انگیز طور پر احرام کے تہخانے میں ایک کمرے کی بنیاد اور چند سیڑھیاں دریافت ہوئیں۔ حالانکہ انہیں کچھ بھی دلچسپ نہیں لگا، لیکن انہیں مٹی کے برتن کا ایک ٹوٹا ہوا ٹکڑا ملا۔ مٹی کے برتن کے اس چھوٹے سے ٹکڑے نے بہت سے سوالات کو جنم دیا۔ اس ٹکڑے کی عمر کا تعین ریڈیو کاربن ڈیٹنگ سے کیا گیا اور انہیں پتہ چلا یہ تقریباً 500 عیسوی میں بنایا گیا تھا۔ یہ تقریباً 1500 سال پہلے کی بات ہے۔ لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ اگرچہ احرام 1200 عیسوی میں بنایا گیا تھا، مٹی کے برتنوں کا یہ ٹکڑا احرام سے 300 سال پہلے بنایا گیا تھا، اور ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق ایسا ہرگز ممکن نہیں ہے، اور ہمیں یہ سمجھنے کے لیے تاریخ کو جاننا ہوگا کہ یہ کیوں ممکن نہیں ہے۔ تاریخ سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یوکاٹن کا یہ علاقہ سمجھا جاتا تھا شمالی مایا کے حصے کے طور پر، اور 1500 عیسوی میں جب احرام کے اندر یہ چیمبر بنایا گیا تھا، اس وقت میان یہاں نہیں آئے تھے۔ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے، اگر یہ شاہی حجرہ مایوں نے نہیں بنایا تو کس نے بنایا؟ یہ جاننے کے لیے اس احرام کے کھنڈر کے ارد گرد کے جنگل کا معائنہ کیا گیا، اس امید کے ساتھ کہ وہ کچھ خاص معلومات حاصل کر سکیں گے۔ احرام کی جگہ سے 15 کلومیٹر دور آثار قدیمہ کے ماہرین کو ایک پگڈنڈی ملی، ایک غار کی طرف جانے والی کچھ چٹانوں کے بیچ میں۔ غار کا داخلی راستہ کافی تنگ تھا اور اس کے اندر جانا کافی خطرناک تھا، اسی لیے پیشہ ورانہ آلات استعمال کیے گئے، اور 2 سے 3 غار کے ماہرین اس کے اندر بھیجے گئے۔ گھنٹوں کی محنت کے بعد ماہرین 230 فٹ نیچے چڑھنے میں کامیاب ہوئے، غار کے نیچے تک، جہاں انہیں ایک خفیہ چیمبر کا راستہ ملا، اور اس حجرے کا دروازہ پتھر سے ڈھکا ہوا تھا۔ جب داخلی راستہ صاف کیا گیا تو اندر سے جو چیزیں ملی وہ یہ تھیں، ان کی وحشیانہ تخیل سے باہر۔ زمین سے 230 فٹ نیچے اس غار کے خفیہ حجرے میں بہت سے استعمال شدہ فائر ٹارچز ملے، جو قدیم زمانے میں روشنی کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ جلی ہوئی آگ کے لمس کے علاوہ انہیں برتنوں کے بہت سے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے ملے۔ یہ بندرگاہیں اسی طرح کی تھیں جو انہوں نے احرام کے تہخانے میں پائی ہیں، گویا یہ جگہ کسی عبادت گاہ تھی، جہاں لوگ آ کر اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے برتن توڑ دیتے تھے۔ جب انہوں نے برتنوں کے ٹکڑوں کو جوڑنے کی کوشش کی تو ایک اور حقیقت سامنے آئی۔ یہ دیکھا گیا کہ تمام ٹکڑوں کو جوڑنے کے بعد بھی برتن کبھی مکمل نہیں ہوتا، بلکہ ایک ٹکڑا ہمیشہ غائب رہتا ہے۔ یہ عجیب راز کوئی نہ سمجھ سکا، یہاں ٹوٹے ہوئے تمام برتنوں کا صرف ایک ٹکڑا کیوں غائب ہے؟ ماہرین آثار قدیمہ کا خیال ہے یہ لوگ ٹوٹے ہوئے برتن کا ایک ٹکڑا اپنے ساتھ لے جاتے تھے۔ سرامک کے برتن کا ٹکڑا احرام کے کھنڈر کے تہخانے میں ملا یوکٹین علاقے میں اس غار سے لایا گیا تھا۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت تھا مایانس کے آنے سے پہلے وہ لوگ جو کونکا کے اس گاؤں میں رہتے تھے اس غار میں جا کر اپنا مذہبی عمل کیا کرتے تھے، اور ان کا رہن سہن مایوں جیسا تھا۔ آثار قدیمہ کے ماہرین کو چیمبر سے غار کے اندر مزید جانے کے لیے ایک راستہ ملا، وہ ٹوٹے ہوئے سرامک کے برتنوں کے ساتھ غار کے نیچے ملے۔ ماہرین نے مزید شواہد اکٹھے کرنے کے لیے غار کے اس راستے کے اندر جانے کا فیصلہ کیا۔ تھوڑا سا آگے بڑھنے کے بعد ماہرین کو ایک اور خفیہ حجرہ مل گیا، جہاں دیواروں پر دل ہلا دینے والی پینٹنگز تھیں۔ غار کے اس گہرے ترین مقام میں انہیں پتھر پر ایک 3D جیگور پینٹنگ ملی، اور ایک اور پینٹنگ تھی جس میں جیگور کو ہرن کا شکار کرتے دکھایا گیا تھا۔ ماہرین جنہوں نے مایا کی دیگر غاروں میں پینٹنگز دیکھی ہیں، اپنی زندگی میں پہلی بار اس قسم کی پینٹنگز دیکھ رہے تھے۔ جب ان پینٹنگز کا تفصیلی تجزیہ کیا گیا، معلوم ہوا کہ ان کی تاریخ 100 قبل مسیح ہے، یعنی 2100 سال پہلے۔ یہ پینٹنگز جنوب سے آنے والے مایوں سے 800 سال پہلے بنائی گئی تھیں۔ اب اس نئے ثبوت سے ایک بات یقینی تھی کہ کونکا کے اس گاؤں میں ایک تہذیب رہتی تھی جنوب سے مایوں کے آنے سے پہلے، جن کی ثقافت اور رہن سہن مایوں جیسا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ ماہرین نے انہیں ابتدائی کلاسیکی مایا کا نام دیا۔ کیا ہوا ان مایوں کا جنہوں نے ہزاروں ڈھانچے بنائے تھے کہ انہیں اس جگہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑنا پڑا؟ اب بھی یہ سوال دنیا کے لیے ایک معمہ ہے۔ امید ہے آپ اس ویڈیو کو پسند اور شیئر کریں گے، اور ہمارا یوٹیوب چینل بھی سبسکرائب کریں۔
آپ کے پیار بھرے تبصروں کے لیے میری دلی تعریف۔ ہم اگلی حیرت انگیز ویڈیو میں ملیں گے۔